बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आल मुहम्मद। मैं इंजीनियर हफीज़ुल्लाह अलवी तहरीक लब्बैक या रसूलल्लाह पाकिस्तान का नुमाइंदा, मैं रुकने मरकज़ी मजलिस शूरा हूँ और अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के बारे में जो केस चल रहा था, हमारा फैज़ाबाद धरना जो नवंबर 2017 में हुआ था और उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट के काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने सो मोटो लिया था। ये आज हमारी उसकी हियरिंग थी और इससे तो ये सवाल हुआ था कि जी इनको फ़ंडिंग कौन देता है। तो वो फ़ंडिंग का सवाल, उसके ऊपर 23 मई 2019 को कमेटी बनी थी डीजी लॉ की चेयरमैनशिप में, और उसमें जो है मसूद शिरवानी साहब और ज़मीर साहब उसके मेंबर थे। उस स्क्रूटनी कमेटी ने, जिसको हमने अपने तमाम मामलात जो थे, जो क्वेश्चन था सुप्रीम कोर्ट का, उसकी वजाहत कर दी थी। और वी आर द फर्स्ट पार्टी वी क्लियर्ड द स्क्रूटनी ऑफ पार्टी अबाउट द फंडिंग, कि हमारे आमदन व खर्च और हमारे एसेट्स लाइबिलिटीज़ असासाजात वो क्या हैं, तो वो क्लियर हो चुके थे। और उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने आर्डर कर दिया है कि तारीक़ लब्बैक पाकिस्तान के ऊपर किसी किस्म का इनकी फ़ंडिंग के ऊपर शक नहीं किया जाता। इन्होंने अपना सारा हिसाब दे दिया। दूसरी बात ये थी कि सो मोटो के सिलसिले में कि हमारे बारे में वजारत दाखिला से एक रिपोर्ट मांगी गई थी कि हमारा कोई कारकुन या हमारी क़यादत में से हमारा कोई ऐसा आदमी जो है वो दहशतगर्दी में या एंटी स्टेट एक्टिविटी में तो मुलव्वस नहीं है। तो 19 जून 2019 को नेक्टा से एक रिपोर्ट जो है आई है, और वो नेक्टा की रिपोर्ट जो है उसमें वजारत दाखिला ने एक रिपोर्ट जमा करा दी है कि नन ऑफ द पर्सन, नन ऑफ द वर्कर, नन ऑफ द लीडर ऑफ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इज़ इन्वॉल्व और प्रोस्क्राइब इन 11 EE। तो किसी किस्म की दहशतगर्दी या एंटी स्टेट एक्टिविटी जो है वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान में नहीं पाई गई है। और इससे ये ज़ाहिर हो गया है कि तहरीक लब्बैक के एक एक बंदा जो है वो मुल्क के खैरख्वाह और मुल्क के साथ मुखलिस हैं। जबकि जो फ़ॉरेन फंडिंग के जो केसेस चल रहे हैं, जो हमारे सो मोटो के ऊपर जो है, बाकी पार्टियों को 23 मई 2019 को एक स्क्रूटनी कमेटी जो है वो कंस्टिट्यूट की गई थी, और उसमें ये नहीं कहा गया था कि सिर्फ तहरीक लब्बैक का हिसाब लिया जाए। उसमें ये कहा गया था कि 5 पार्टियों का हिसाब लिया जाए। 5 पार्टियों में जो सबसे बड़ी पार्टियां हैं वो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, PPP यानी जो जरदारी साहब की पार्टी है, और PPP जो बिलावल भुट्टो जरदारी की पार्टी है, और उसके साथ PTI और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, यानी इन 5 पार्टियों के बारे में स्क्रूटनी कमेटी बनाई गई थी 23 मई को। अब उसमें से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान तो अपने हिसाब देकर क्लियर हो चुकी है, जबकि उसी स्क्रूटनी कमेटी में अकबर एस बाबर का केस भी, उसका रेफरेंस दिया गया था कि अब अकबर एस बाबर ने 2014 से PTI की फ़ॉरेन फंडिंग के ऊपर जो है केस किया हुआ है। तो वो केस जो अकबर एस बाबर का पेंडिंग है, और फ़ॉरेन फंडिंग के हिसाब से PTI अपना हिसाब नहीं दे सकी है, बल्कि वो अपने बार बार हाई कोर्ट में रिटें कर चुकी है और 7 रिटें उसकी खारिज की जा चुकी हैं। 2014 से वो चलने वाला केस अभी तक समीउल्लाह कलीमुल्लाह का वो सिलसिला बना हुआ है, वहाँ से कोई चीज़ भी सामने नहीं आ रही। तो हमारा यहाँ पे ये सवाल है, हम मीडिया के सामने ये चीज़ पेश करना चाहते हैं कि जो पार्टी भी अपनी जमात के फ़ंड्स का हिसाब नहीं दे सकती है, वो मुल्क का हिसाब या मुल्क का बजट कैसे चलाएगी। तो हमारा सवाल है कि इन पार्टियों की जितनी भी सरगर्मियाँ हैं, इनकी जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ हैं, उनको सस्पेंड किया जाए उस वक्त तक जब तक कि अपनी स्क्रूटनी क्लियर नहीं करा लेती। और अगर ये सस्पेंड नहीं किए जाते और इसी तरह मुल्क को जो है मईशत को तबाह किया जाता रहा, तो फिर हमारा अल्लाह ही हाफिज़ है। बहरहाल आज मैंने नकल अप्लाई कर दी है कि हमें जो भी कार्रवाई हो रही है उसकी हमें नकलें फराहम की जाएँ, चाहे वो केस अकबर एस बाबर को हो, चाहे वो स्क्रूटनी कमेटी को हो। अगर हमें नकलें दी जाती हैं तो हम इस केस की स्टडी करने के बाद इस केस में पार्टी बनने जा रहे हैं, और हम देखते हैं कि मुल्क के जो वसाइल हैं या मुल्क के जो मामलात हैं, इनके साथ कौन कौन इनके साथ जो है ज़्यादती कर रहा है। क्या हमारी हुकूमतें सिर्फ मुल्क को लूटने के लिए बनती हैं? तो इसके लिए तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इंशाअल्लाह
میدان میں ہے اور ہم اس کا حساب جو ہے جہاں اگر یہ نہیں دے رہے تو ہم اب زبردستی لیں گے ان سے کہ تم نے کہاں کہاں اکاؤنٹ کھولے ہوئے ہیں, کہاں کہاں سے تمہیں پیسہ آتا ہے اور اس پیسے کو کہاں تم خرد برد کرتے ہو. تو یہ باقی بھی جو معاملہ ہے, جو ملک ریاض کیس بھی جو آیا ہے, اس کو بھی ہم بڑے غور سے مطالعہ کر رہے ہیں کہ یہ پیسہ کہاں سے آیا اور کیسے جو ہے ابھی سپریم کورٹ میں جا رہا ہے. تو ان چیزوں کو اگر ہم ملک کے ہر شہری کو, ہمارا یہ پیغام ہے, ہمارا ملک پاکستان کے عوام کے ہر شہری کو یہ پیغام ہے کہ یہ ہمارا حق ہے کہ ہمیں پتہ ہو کہ ہمیں حکومت کرنے والے لوگ جو ہیں وہ ہمارے ساتھ کیا کیا اور کہاں کہاں ظلم کر رہے ہیں. تو اس کے لیے تحریک لبیک انشاءاللہ میں ہی سیکورٹی کمیٹی میں یہاں پہ حاضر ہوتا رہا ہوں اور بالکل ہمارا کرسٹل کلیئر ریکارڈ آ چکا ہے. وی آر دی اونلی پارٹی ہو کلیئرڈ دی سیکورٹی اینڈ فنڈنگ کیس, and other all political parties are still in the ditch of scrutiny and they are unable to clear it. Agar wo they stay unable, then this is our request to everyone, even the courts. Adalat Aliyah se bhi hamari yehi request hai ki please suspend them until and unless they clear their scrutiny and they tell us the funding sources and then the expenses and then the liabilities and assets of these parties. تو اس کے لیے آپ حضرات میڈیا والوں سے بھی ہماری یہ گزارش ہے کہ اس آواز کو بلند کریں اور ہر شہری ہمارے ساتھ کھڑا ہو جائے, اور ہمیں جو رول کرنے والی یہ حکومتی پارٹیاں ہیں ان سے ہمیں یہ پوچھنے کا جو حق ہے, ہم اس حق کو استعمال کرتے ہوئے میدان میں ان سے پوچھیں کہ تم یہ پیسے کہاں سے لا رہے ہو اور کہاں لگا رہے ہو, اور ملک کے ساتھ اور ملک کی معیشت کے ساتھ یہ کیا کھلواڑ بنا جا رہا ہے, اور تم نے کشمیر کا سودا کر دیا. اور کشمیر کے ساتھ ساتھ میں ایک ایشو آج اس میڈیا کے سامنے ایک اور, جو ہمارا پنک سالٹ ہے, پنک گولڈ آف پاکستان, جو انڈیا کو مفت میں جا رہا ہے سنس 1947. نو ون ہیز اینی اٹینشن ٹورڈ دس پنک گولڈ. پاکستان کے پاس پنک گولڈ ہے, ایک سونا ہے, وہ نمک جو ہے بالکل فری میں. اور اس کی جو ٹریٹی تھی انڈیا کے ساتھ, وہ ٹریٹی یہ تھی کہ ہم اگر ان کو نمک دیں گے تو اس کے بدلے میں ہمارے پانیوں کے ساتھ جو ہے انڈیا کوئی کھلواڑ نہیں کرے گا, جبکہ پانی ہمارے بند ہو رہے ہیں. کشمیر جو ہے ہم سے چھینا جا چکا ہے, اور ہمارے وسائل جو ہیں وہ چاہے وہ کرتارپور کی راہداری کی صورت میں ہو, چاہے وہ جو ہے پنک گولڈ کی صورت میں ہو, ان سے انڈیا فائدہ اٹھا رہا ہے. اور آپ کی معیشت جو ہے پنک گولڈ, اگر ایک پروجیکٹ آپ انڈیا کا سٹاپ کر دیں اور اس کے اوپر اس ٹریٹی کو ختم کر کے اگر پاکستان پنک گولڈ کو اپنی ملکیت میں لے کر اس سے فائدہ اٹھائے تو پاکستان کی معیشت آج ہی ریورس ہو سکتی ہے, دوسری طرف جا سکتی ہے. جو اس وقت ظلم ہو رہا ہے اس سے ہم بچ سکتے ہیں. تو اس کی طرف ہم قوم کو توجہ دلانا چاہتے ہیں اور میڈیا سے یہی درخواست کرتے ہیں کہ ان چیزوں کو لوگوں کے سامنے لائیں. ہم ملک کے خیر خواہ ہیں اور تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان علامہ خادم حسین رضوی صاحب کی سادگی کے ساتھ, ہمیں کوئی شوق نہیں تھا کہ 2017 میں ہم نے جو وہاں پہ دھرنا دیا تھا, وہ دھرنا ہم نے ختم نبوت کے قانون میں جو ہیر پھیر کیا گیا تھا, جو ترمیم کی گئی تھی, جو کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کی گئی تھی, تعزیرات پاکستان کے 295C اور 7B 7C کو مٹایا گیا تھا, اس کے خلاف ہم آئے تھے. ہم نے جیلیں کاٹ لی ہیں, ہم نے جرمانے بھر دیے ہیں, ہم مقدمے جو ہیں وہ بھگت رہے ہیں, اور وہ سب کو صبر شکر سے بھگتنے کے بعد آج بھی ہم میدان میں ہیں. اور ہم قوم کی توجہ چاہتے ہیں کہ اس قوم کے ساتھ جو لوگ کھڑواڑ کر رہے ہیں, جو ان قوم کو تباہ کر رہے ہیں, اس سے خبردار ہو جائیں. اور انشاءاللہ دین جو ہے جس میں ہم یہ پاکستان بنا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, دستور ریاست کیا ہوگا, محمد رسول اللہ. تو جب تک آپ اسلام کو کما حقہ اس ملک کے اندر رائج نہیں کرتے ہیں تب تک ہم اسی طرح دنیا کے سامنے تذلیل کا نشان بنے رہیں گے. تو یہی ایک کوشش ہے, یہی ہمارا میسج ہے کہ اب جو ہے پاکستان کو ظالموں کے ہاتھوں اور ظالموں کے پنجے سے چھڑایا جائے اور اس پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا جائے. آپ سب حضرات کا بہت شکریہ. تھینک یو. لبیک یا رسول اللہ, تاجدار ختم نبوت, زندہ باد زندہ باد زندہ باد. تھینک یو.